लकीरानी सर्कस में काम करते तो हम खाने के लिए रुके हुए थे होटल में। बिल हमारा बना था 3,000, जिसमें से मेरा शोहर ने बोला बिल बहुत ज्यादा, मतलब एक किराए का आप 3,000 ले रही है तो थोड़ा सा बिल कम कर लो। उसने बोला था वेटर जो है उसने बोला था अब काउंटर में बात कर लो, मैं मीडिया को बुला लूंगा। वो जो पठान है उसने गाली देने लग गया था, जिसमें मेरा शोहर ने बोला था बच्चे सामने करे हुए आप गाली तो ना दो। हमने अपना बिल दे के हम मुड़ के वापस जा रहे थे, जैसे मुड़ के वापस जा रहे थे उन्होंने पीछे से लोहे की स्टिक मारी है सिर पे, जिसमें फट गया छोटे भाई का, मेरे शोहर के छोटे भाई का सिर फट गया, बेटे का सिर फट गया, जिसमें वो इतने सारे लोग उन्होंने एकदम भागे और उन्होंने बोतली मारने लग गई हमारे ऊपर, करने लग गई है। जब लगा तो शीशा पट के वो मेरी बेटे के आंख में चला गया। सारा झगड़ा सिर्फ वो किराए के बिल का था? नहीं, एक 100 रुपए की चाय के ऊपर से। बेटा मेरा उसका एक आंख जाया हो गई है, बेहतर नहीं हुआ। अभी उन्होंने बोला था कांच भी अंदर रह गई है बेटे का। रुखसाना मजूमदार जिनका ताल्लुक जो है यूक्रेन से है, किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए जाता है, इन पर तशद्दुद किया जाता है, इन्हें मारा पीटा जाता है। क्या वक्त हुआ है, क्या कहानी है, मैं इनसे जानने की कोशिश करता हूँ। अच्छा बहन बताइएगा कि आपका ताल्लुक यूक्रेन से है? जी मेरा यूक्रेन से ताल्लुक है। अच्छा, हुआ क्या था? अब पाकिस्तान आए कितने दिन हो गए आपको? सर हम खाने के लिए लकीरानी सर्कस में काम करते तो हम खाने के लिए रुके हुए थे होटल में। ठीक है। वहाँ पे हम खाना खाए थे तो बिल हमारा बना था 3,000, जिसमें से मेरा शोहर ने बोला बिल बहुत ज्यादा, मतलब एक किराए का आप 3,000 ले रही है तो थोड़ा सा बिल कम कर लो। उसने बोला था वेटर जो है उसने बोला था अब काउंटर में बात कर लो। मेरा शोहर काउंटर पे गया था तो वहाँ पे हमारा एक जो कंपनी का आदमी वो आया था, उसने भी वेटर को बोला था आपका चाय भी बहुत ज्यादा महंगा है, आप जो है ना चाय का 100 रुपए लेते हैं। हर जगह में चाय जो होती है वो 50-60 रुपए की होती है, जिसमें उसने गुस्सा गुस्सा किया जी मैं मीडिया को बुला लूंगा। वो जो पठान है उसने गाली देने लग गया था, तबर मारा तेरी मीडिया तो ऐसे ऐसे, जिसमें मेरा शोहर ने बोला था बच्चे सामने करे हुए आप गाली तो ना दो, आप गलत तो नहीं बोलो। लेकिन वो बहुत हैपर हुआ मेरा शोहर ने उसको धक्का दिया। तो हमने अपना बिल दे के हम मुड़ के वापस जा रहे थे, जैसे मुड़ के वापस जा रहे थे उन्होंने पीछे से लोहे की स्टिक मारी है सिर पे, जिसमें फट गया छोटे भाई का, मेरे शोहर के छोटे भाई का सिर फट गया, बेटे का सिर फट गया। सारे भागे एकदम। हमने फौरन वाईफाई में कॉल मिलाने लग गए है। वाईफाई में कॉल किसी ने हमारे को नहीं उठाया। एक घंटा गुजर गया है इस तरीके से हम करे हुए थे, जिसमें वो इतने सारे लोग उन्होंने एकदम भागे और उन्होंने बोतली मारने लग गई हमारे ऊपर, करने लग गई है। तो हम डर के बारे में बच्चों को लेके, मेरी भाभी थी साथ छोटी, वो प्रेग्नेंट 7 मंथ्स प्रेग्नेंट थी, और मेरा छोटा बेटा 9 साल का वो है, और जो छोटी बच्ची थी उसका छोटा बच्चा था उसका 1.5 साल का गोद में, वो भी हमने ये करी दब्बे के पीछे हम छुपने लग गए है, लेकिन वो बोतली मार रहे थे और फायरिंग कर रहे थे, जिसमें फायरिंग लगा हमारी गाड़ी को। जब लगा तो शीशा पट के वो मेरी बेटे के आंख में चला गया। मेरे बेटे के आंख जो है ना डैमेज हो गई है। कोई भी फोन मुस्तकिल मिलाए जा रहे थे, जिसमें एक पुलिस वाले आए है तो उन्होंने बोला ये कोई बड़ा इशू नहीं है, मैं हाथ जोड़ रही थी, मैं चला रही थी, मैंने मदद मांग रही थी, मेरे बेटे को तो बचाओ, मेरा बेटे का आंख खत्म हो गई है, वो खून से भरे हुए। शोहर मेरा उधर गिरा हुआ बेहोश, दूसरा भाई वो भी गिरा हुआ, लेकिन वो पुलिस वाला नहीं सुन रहा था, उसने कोई मदद नहीं किया। उसने बोला था अब ऐसे करो, अब जो है ना गाड़ी लेके तो किसी तरीके से आप इधर से निकल जाओ, ये बहुत खतरनाक लोग है, ये ना हो आपको और कुछ हो जाए, आप जल्दी जल्दी इधर से निकल जाओ। ये पुलिस ने आपको कहा था कि आप निकल जाओ, ये बहुत खतरनाक लोग हैं? ये जो पुलिस वाला पहला चौकी वाला आया था 15 वाला, उसने हमारे को ये बोला था
اس تو بعد ہم لگاتار پھر کال کر رہے تھے 15 میں، جس میں دوسرا پولیس والے آئے ہیں، دوسرا وائی 5 میں دوسرا آیا، وہ ہمارے کو جو ہے نا اس نے ایمبولینس بھی بلایا اور ہمارے کو اس نے بھیجا تھا کوئی چھوٹا سا شہر، میرا شہر کا یاد سناوا کچھ ایسے شہر کا نام ہے، سناوا، وہاں پہ انہوں نے ہمارے کو بھیجا۔ ایک مجرم انہوں نے پکڑا تھا، وہ بھی ہم نے بول بول کے یہ مجرم کو تو پکڑو، اس نے یہ کی ہے، اس نے یہ زخم ہے ہمارے ساتھ کی ہے، انہوں نے ایک کو موبائل میں بتایا، لیکن آپ تک اس کا کوئی معلوم نہیں ہے وہ ہے کدھر کدھر نہیں ہے۔ ہم نے پوچھا بھی پولیس والوں سے کیا ہے کیا نہیں ہے، انہوں نے بولا تھا جی اس کا ضمانت ہو گئی ہے، وہ پتہ نہیں، ہم کوشش کریں گے اس کو پکڑنا۔ اچھا ٹھیک ہے۔ اچھا یہ سناوا سارا جھگڑا صرف وہ کرائے کے بل کا تھا؟ نہیں، ایک 100 روپے کی چائے کے اوپر سے اچھا 100 روپے کی کرائے کے پیسے تو چائے؟ ہم کو دے دیا، وہ الگ جو آدمی آیا اس نے بولا تھا میں میڈیا کو بلا لوں، جس میں اس نے مارا اس کو تپر، ایک 100 روپے کی چائے کے اوپر سے۔ ہم میں نے تو آپ اپنا بل بھر دیا، ہم نے کھانا کھا کے بل دے دیا، ہم نے، ہمارا کوئی پرابلم ہی نہیں تھا۔ وہ ایک ہمارا کمپنی کا جو آدمی ہے اس کی آپس میں اس کی جھگڑا ہوا، اب ظاہر سی وہ ہمارا کمپنی کا ہمارے ساتھ ہی ہوتا۔ میرا شوہر نے بولا تھا اب بچے یہاں پہ ہے، ہم نے بل دے دیا، چھوڑو کوئی بات نہیں، بس تو جب اس نے میڈیا کا ذکر کیا تو جھگڑا ہو گیا ٹھیک ہے۔ اس طریقے اوکسانا سے۔ کتنے بچے ہیں؟ آپ ایک کے 100 کتنے روپے بچے کے ہیں؟ پیچھے یہ جیسا ہے نا، یہ مطلب جب انہوں نے ہمارے پہ حملہ کیا انہوں نے کچھ نہیں دیکھا، ابھی تک یہ آج میرا خیال اس بات کو 2.5 ہفتے گزر گئی ہے، ابھی تک ہمارے میرے یہ بازو پہ بھی چوٹ لگی ہوئی ہے، کچھ چہرے پہ بھی ہے، کچھ اس طریقے سے، لیکن کوئی ہیلپ ہمارا مستقل نہیں کر رہی ہے۔ ہمارے کو ایک ڈی ایس پی جو آپ ہے کے بچے وہ آپ کے ناوا کا، بچے جی آپ کے بچے ضائع ہو گئی ہے؟ میرے بچے کا آپریٹ ہوا بچے کو فوراً ہم لے کے گئے ملتان، وہ بھی میرا شوہر لے کے گیا، اس کا سیر پتا ہوا تھا، اس نے باندھا، بچے کا کوئی ہیلپ نہیں ہوا کدھر بھی، جس میں ہم نے خود ہی دونوں ہم خون سے بھرے ہوئے تھے، ہم نے بچے کو تاکہ نشتر پہ لے کے گئے ہے، نشتر بچے ہسپتال ملتان میں۔ اوکسانا مجھے یہ بتاؤ کہ بچے کی آنکھ ٹھیک ہو گئی یا بہتر ہے آگے سے؟ بیٹا میرا اس کا ایک آنکھ ضائع ہو گئی ہے، بہتر نہیں ہوا، ابھی انہوں نے بولا تھا کانچ بھی اندر رہ گئی ہے بیٹے کا اور دوبارہ آپریٹ بھی ہونا، اور آج بھی ہم ہسپتال گئی ہے، میری ان کی آپریٹ کی وجہ سے میرے بیٹے کی پیٹ میں انفیکشن ہو گئی ہے، ایک پانی کی تیلی بھی بن گئی ہے، جس میں اس کا انہوں نے بولا تھا اس کا بھی آپریٹ ہونا۔ آپ مجھے بتائیے میں کیا کروں، مجھے سمجھ نہیں آ رہا، میں آج رو رو کے شاید اب میرا حالت دکھ رہی ہے، میری آنکھیں میرا حالت دکھ رہی ہے، میں کدھر سے مدد کروں؟ بچہ آپ کا کتنے سال کا ہے؟ بیٹا میرا یہ میرے پاس ہے، وہ سویا ہوا، اس کو میڈیسن دیا، ابھی نہیں، آپ کو دکھا سکتی ہوں، عمر کتنی ہے آپ کی؟ یہ آپ خود دیکھ لو، یہ بچے کو، یہ سویا ہوا بیٹا میرا۔ افسانہ میں پوچھ رہا ہوں، ڈاکٹر نے یہ کہا ہے کہ آپ کے بچے کی آنکھ ضائع ہو گئی ہے؟ جی ہمارے پاس رپورٹ ہے، یہ کیا ہوا؟ علاج ہو سکتا ہے اس کا کہ نہیں ہو سکتا؟ جی انہوں نے بولا تھا آنکھ ضائع ہو گئی ہے، اور ہمارے پاس رپورٹ بھی ہے ڈاکٹر کی، آپ کو رپورٹ بھی اگر آپ بولے گے میں آپ کو رپورٹ بھی سینڈ کر دوں۔ اس کا کوئی علاج ہے؟ جی علاج ہے؟ آنکھ کا کوئی علاج ہے؟ آنکھ کا علاج ڈاکٹر نے بولا تھا اس کا کانچ جو ابھی ہے موجود آنکھ میں، کیونکہ انہوں نے آپریٹ کے دوران انہوں نے الٹرا ساؤنڈ نہیں کیا، انہوں نے آپریشن پہلے کر دیا، جس میں میرے بیٹے کے آنکھ میں کانچ رہ گئی ہے، اچھا آپ تھوڑا سا تو دوبارہ آپ کے نا فیس نظر آپریٹ ہوئے گا۔ ٹھیک ہے
جی بس میں یہ چاہتی ہوں اگر ہو سکتا تو میں خود مریم نواز سے ملنا چاہوں گی، خود ہی اس سے بات کرنا چاہوں گی، کیونکہ میں جو ہے نا میری کوئی ہیلپ نہیں کر رہی ہے یہاں پہ.